बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक मशहूर जुमला तो आप लोगों ने सुना होगा, टुमारो इज़ माई एग्ज़ाम बट अ शीट ऑफ पेपर कैन नॉट डिसाइड माई फ्यूचर। किसका जुमला है ये? एल्बर्ट आइंस्टाइन। नाम भी सुना होगा, लेकिन मेरे दोस्तों, इस जुमले का और इस स्टेटमेंट का हरगिज़ ये मकसद नहीं कि आप लोग अपने फ्यूचर को छोड़ दें या अपने एग्ज़ाम्स से नज़र हटा दें। मैट्रिक के एग्ज़ाम आप लोग गुजार चुके हैं और मैट्रिक ये सुनने के बाद अब आप लोगों को ये कई जगह से सुनना पड़ेगा कि इंटर में अच्छे नंबर ले लो। तो मैं ये हरगिज़ नहीं कहूँगा कि आप इंटर के नंबरों की फ़िक्र मत करें, बल्कि मेरा जो मकसद है वो ये है कि आप अगर थ्योरी पर फोकस कर रहे हैं तो उसके साथ साथ अगर प्रैक्टिकल का आपको ना पता हो तो उस थ्योरी का आपको कोई फ़ायदा नहीं। तो आप जो थ्योरी पढ़ रहे हो, अब आपने कंप्यूटर साइंस चूज़ की है, प्री इंजीनियरिंग चूज़ की है, प्री मेडिकल या कॉमर्स, यानी जिस भी फील्ड की तरफ आप जा चुके हैं, इनसे हट के भी अब कोशिश करें कि उसके साथ साथ आप अपने प्रैक्टिकल की तरफ रुजू करें। और प्रैक्टिकल सिर्फ वो नहीं जो आपको कॉलेजेस में करवाया जाता है या आपके तालीमी इदारों में करवाया जाता है, बल्कि आपका फ्यूचर कि यूनिवर्सिटी से पास आउट होने के बाद आपको जो जॉब्स करनी है, आपको जो बिजनेसेस करने हैं, उन इदारों के हवाले से अपने विज़िट्स कीजिए और कोशिश करें कि आपका जो बचा हुआ टाइम है उसमें आप उस थ्योरी की तरफ जाएं। और फिर वो स्टेटमेंट के जिसका ज़िक्र मैंने आपसे पहले किया था, उसका मकसद कि आप अपने अंदर वो एबिलिटी पैदा करें कि आपका जो एग्ज़ाम है सिर्फ वही आपका सब कुछ ना हो, बल्कि आपकी एबिलिटी कि आपका हर दिन इस काबिल हो कि वो इस एग्ज़ाम से कई दर्जे ऊपर हो और आपका हर दिन आप कुछ ना कुछ नया सीख रहे हो। और जब एग्ज़ाम का दिन आए तो फिर आपके पास जो वो शीट ऑफ पेपर है सिर्फ वही ना हो, वो तो फिल हुई भी हो। यानी वो लोग जो अपने एग्ज़ाम्स में अच्छे नंबर लेते हैं, उनके अलावा वो लोग जो पीछे रह जाते हैं, नंबर नहीं ले सकते। तो मेरे दोस्तों, ये बात याद रखिएगा कि जो नंबर्स हैं वही सिर्फ आपके लिए सब कुछ नहीं है। मुमकिन है कि आप जो लिखते हो आप उससे कई गुना अच्छा बोल सकते हो, मुमकिन है आप जो लिखते हो उससे कई गुना ज़्यादा आपको परफॉर्म कर सकते हो। तो अपनी ज़िंदगी में एक तवाज़ुन पैदा कीजिए। अभी आपके पास वक्त है, अभी आपके पास करने को पढ़ाई के अलावा कोई और काम नहीं है। आपको सिर्फ पढ़ना है और अपने फ्यूचर के हवाले से सीखना है। तो आगे की जिम्मेदारियों पे आप अगर फोकस करें कि आगे चल के आपको क्या कुछ करना है, यूनिवर्सिटी से पास आउट होने के बाद ही आपके वालिदैन को आपसे उम्मीदें होती हैं कि उसके फ़ौरन बाद आप एक इनकम लाना शुरू कर देंगे, घर में पैसे लाना शुरू कर देंगे और उसके 2-3 साल बाद आपकी शादी की उम्र उसको आप पहुंच जाएंगे। और अगर वो भी हो जाती है तो फिर आगे आपको अपने बच्चों की फ़िक्र और फिर उनकी ज़िम्मेदारियां, उनकी तालीम की ज़िम्मेदारियां, फिर अपने घर की ज़िम्मेदारी और उसके बाद आगे बढ़ने वाली नस्ल के घरों की ज़िम्मेदारियां। मेरा कहने का मकसद कि ज़िम्मेदारियां आगे बढ़ती ही चली जाएंगी। तो अभी जो वक्त है, असल गनीमत आप उस वक्त को जानें और वो जानते हुए अब आप जिस भी फील्ड में जा चुके हैं उस हवाले से फोकस्ड हो जाएं और उस काम में यूनिवर्सिटीज़ को ढूंढें। आपको आगे जो फैसला आपने जो 2 दिनों में करना होता है, उस फैसले के हवाले से अभी से सोचें कि प्री इंजीनियरिंग अगर आपके पास है तो आगे आप कौन कौन सी फील्ड्स में जा सकते हैं, कॉमर्स है तो उसमें कहाँ जा सकते हैं। और जो कुछ पढ़ रहे हैं तो एक सवाल लाजमी अपने दोस्तों से, अपने गार्जियंस से, पेरेंट्स से और वो लोग, वो असातिज़ा के जिनसे आप इस चीज़ की ट्रेनिंग या मशवरा लेते हैं, उनसे सवाल अपने हर कदम पे ये करें कि ये जो मैं पढ़ रहा हूँ इसका मुझे आगे आने वाली ज़िंदगी में क्या फ़ायदा होगा, उस फ़ायदे का सोचें। और यही चीज़ मैं जो असातिज़ा हैं, जो टीचर्स हैं, जो पढ़ा रहे हैं, उनके लिए भी मैं यही चीज़ कहूँगा कि अपने स्टूडेंट्स को रट्टाफिकेशन की तरफ और रट्टाफिकेशन का जो कल्चर है उस पर माइल मत करें, बल्कि उनको आप क्रिएटिव बनाएं।
اور یہ ہرگز اس چیز سے جو ہے ان لوگوں کو اس چیز پر مت لائیں کہ جو آپ نے ٹاپکس دیے ہیں یا جو لکھوایا ہے ایز اٹ از وہی ایگزامس میں چاہیے، بلکہ ان کے اندر اس ٹیلنٹ کو ریز کریں کہ وہ خود اپنے ذہن کو بھی یوز کریں اور ان کا جو مطالعہ ہے، جو وہ اسٹڈی کر رہے ہیں، اسے اچھی طرح سے پریزنٹ کر سکیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ E=mc²، یہ تو ہم پڑھتے چلے آ رہے ہیں انجینئرنگ کی فیلڈ میں، میتھمیٹکس کی فیلڈ میں۔ بے شک ہم لوگ ہسٹری پڑھتے ہیں، لیکن سوچنے کی ضرورت یہ ہے کہ اس ہسٹری کو جب ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہمیں آگے کہاں سے بڑھنا ہے، جبکہ ہم دوسری دنیا کو دیکھتے ہیں۔ اگر ہم انجینئرنگ کی فیلڈ میں دیکھیں تو ٹیکنالوجی میں آج ہم لوگ کہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ بایولوجی میڈیکل کی طرف ہم دیکھتے ہیں تو لیور ٹرانسپلانٹ آج کیوں ہمارے پاس اتنے ادارے موجود نہیں ہیں کہ یہ کام ہم یہاں پہ کر سکیں۔ کامرس کو ہم دیکھتے ہیں تو ہمارا بزنس کہاں پہ کھڑا ہوا ہے۔ تو کرنے کا جو ہمارے پاس کام ہے وہ یہ ہے کہ جس چیز پہ تحقیقات ہو چکی ہیں، جہاں تک کام ہو چکا ہے، اس میں ہم اتنے اسٹرانگ ہو جائیں کہ اس کے آگے کے ہم لوگ جو ہیں چیزیں نکال سکیں۔ انرجی کنورژن کا تو ہمیں پتہ چل گیا، لیکن آج بھی ویسٹ مٹیریل اس کو یوز کرنے کے ہمارے پاس پراپر ریسورسز موجود نہیں ہیں۔ تو میرے دوستو، پاکستان کا مستقبل اور جو مستقبل مجھے دیکھ رہا ہے، آپ ہی لوگوں کو آگے جو ہے چیزوں کو سنبھالنا ہے۔ اس کے لیے ضرورت اس چیز کی نہیں ہے کہ آپ صرف ہسٹری کو لے کے رہیں، بلکہ وہ ضرور لیں، اس سے موٹیویشن حاصل کریں۔ آپ جس بھی فیلڈ میں، اس میں ہمیں ماہرین درکار ہیں، ہمیں آگے بڑھنا ہے، اور جب آگے بڑھیں گے تو پھر آپ دیکھیں ہر چیز ہمارے ہاتھ میں آ جاتی ہے، اور حکمرانی دراصل انہی لوگوں کے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ تو اساتذہ جو آج لیڈ کر رہے ہیں، جو ان بچوں کو پڑھا رہے ہیں، اب وہ کورسز تو پڑھا ہی رہے ہوتے ہیں، اب وہ وقت تو نہیں ہے کہ ہم لوگ انہیں جو ہے پیچھے سے ان کا نیچرل ٹیلنٹ جو ہے وہ ہم دیکھ سکیں، لیکن اب جو فیلڈ میں آ سکتے ہیں، کم از کم ان کی گرومنگ میں اور اس فیوچر کو آگے لے جانے میں ہم اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ اور یہی جو مستقبل مجھے دیکھ رہا ہے، ان لوگوں سے بھی دوبارہ سے یہی چیز کہوں گا، یہ چیز نظر آتی ہے کہ میٹرک کرنے کے بعد جب ہم کسی کالج میں ایڈمیشن لے رہے ہوتے ہیں تو ہم نے دیکھا ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ ہے جو 20 لوگوں کا فارم فل کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ، اور 19 لوگ وہ ہوتے ہیں کہ جنہیں اپنا فارم تک فل کرنا نہیں آ رہا ہوتا۔ تو اس چیز کو دیکھیں کہ ہم نے پچھلے 10 سال کی اسٹڈی میں کیا کیا ہے، صرف ہم لوگ پیپر کلیئر کرتے رہے ہیں۔ تو کم از کم میں سمجھتا ہوں وہ چیزیں جو آگے یوز ہونی ہیں، ان چیزوں کو ہمیں لے کے چلنا چاہیے، اور کم از کم ہم جو پڑھ رہے ہیں 10 سال بعد ہمارے پاس یہ چیز تو ہونی چاہیے نا کہ ہم اگر کسی کو اپنا تعارف کرانے کھڑے ہوں تو ہم صرف اپنا تعارف ہی 10 منٹ تو اس میں لے سکیں اس کی ڈیٹیل میں۔ تو یہ جو ہے کریٹیو ٹیلنٹ، یہ آپ لوگوں کو اپنے اندر پیدا کرنا ہے، اور اپنے فیوچر کو، اور آپ کا فیوچر جو کہ اس ملک کا فیوچر ہے، آپ کے شہر کا فیوچر ہے، اور آپ کی اس امت کا فیوچر ہے، اس فیوچر کو آپ نے جو ہے فوکس کرنا ہے، اور ابھی سے فوکس ہو کے آپ آگے چلتے رہیں، انشاءاللہ پھر کامیابی سے کوئی آپ کو روک نہ سکے گا۔ جزاک اللہ۔ چرواہا چینل پہ ہم چاہ رہے ہیں کہ آگے مزید جو ہے کچھ ویڈیو سیریز لے کر آئیں جس میں جاب اپرچونیٹیز کے حوالے سے مزید ڈسکرائب کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ ایجوکیشن ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں وہ آپ لوگ اگر ہمیں اپنے ایشوز سے آگاہ کریں تو ہم اس پر ریسرچ بھی کریں گے، اور موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے کوشش کریں گے کہ اس کا اچھا سلوشن آپ لوگوں تک پہنچائیں۔ تو اس میں آپ کمنٹس کریں، اور کمنٹس میں ہمیں آگاہ کریں کہ مزید کس چیز کی ضرورت ہے، اور ہماری ٹیم اور میں خود بھی یہ چیز تو دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ کن چیزوں کی ضرورت ہے۔ بہرحال آپ کا ساتھ اس میں مزید معاون ثابت ہوگا،